पेशे खिदमत है कहानी अंबर नाग मारिया की किस्त नंबर 56 दिया बुझ गया का दूसरा हिस्सा। अंबर बख्त खान के साथ नेपाल की तरफ रवाना हो गया। नाग दिल्ली में अंग्रेजी फौज के साथ था। अंग्रेजों ने दिल्ली पर कब्जा कर लिया था। शहर में उन्होंने बड़ी लूट मार मचाई, लोगों को बेदरेक कत्ल किया, फांसी पर चढ़ाया, गिरफ्तार करके काले पानी जिला वतन कर दिया। नाग को भी अंबर और मारिया की तलाश थी। सारा शहर उसने छान मारा, मगर दोनों में से उसे कोई न मिला। सोचने लगा कि यहाँ से निकल जाना चाहिए, क्योंकि दिल्ली में अंबर या मारिया का कोई मामूली सा निशान भी उसे नजर नहीं आया था। फिर वहाँ रहने से क्या फ़ायदा। वो शाही किले के पीछे बाग में एक बारादरी में रहता था। एक रात चांद निकला हुआ था। वो सैर करने बारादरी से बाहर आ गया और किले की दीवार के साथ साथ बाग में सैर करने लगा। दिल में वो अंबर और मारिया के बारे में सोच रहा था। अचानक उसे पीछे से घोड़े के टापों की आवाज़ आई। उसने मुड़कर देखा, बाग की रविश पर एक गोरा सिपाही घोड़ा दौड़ाए चला रहा था। जब वो उसके करीब से गुजरा तो नाग ने देखा कि घोड़े की पीठ पर उसने एक औरत को ज़बरदस्ती पकड़ रखा था। औरत के मुंह से हल्की हल्की चीखें निकल रही थी। नाग अपनी जगह पर खड़ा ये मंजर देखता रहा। घोड़ा सवार गोरा ज़रा फासले पर एक सफ़ेद गुंबद वाली इमारत में दाखिल हो गया। उसके बाद वहाँ खामोशी छा गई। नाग समझ गया कि ये बदबख्त किसी औरत को अगवा करके लाया है। इस किस्म के वाक़यात वहाँ रोज़ाना ही होते रहते थे, मगर नाग के दिल पर न जाने क्यों उस औरत की दबी दबी चीखों ने बेहद असर किया। उसने मजलूम औरत की मदद करने का फैसला कर लिया और दरख्तों के पीछे से होता इमारत की तरफ बढ़ा। ये इमारत एक मंजिला थी और पुराने ज़माने का कोई मकबरा मालूम होती थी। उसके चारों जानिब जंगली घास और जोही की बेलें उगी हुई थी। अंबर ने दिन में कई बार ये इमारत देखी थी, मगर कभी उस तरफ गया नहीं था, क्योंकि ये एक वीरान इमारत थी। वो झाड़ियों में आकर रुक गया। पुरानी मेहराबों के नीचे बरामदे में अंधेरा था। सिर्फ चांद की हल्की हल्की रोशनी इमारत के पुराने सफ़ेद गुंबद पर पड़ रही थी। वो झाड़ियों में से होता हुआ मेहराबों के नीचे उखड़े हुए फर्श वाले बरामदे में आ गया। ये बरामदा गोल बारादरी के साथ साथ घूम गया था। अब उसने उसी औरत के सिसकियों की आवाज़ सुनी। नाग हमातन गोश हो गया। ये आवाज़ ऐसे लगता था किसी तहखाने या निचले कमरे से आ रही है। नाग को मालूम था कि ऐसी इमारतों के नीचे तहखाने ज़रूर होते हैं, जहाँ गर्मियों की दोपहरों को लोग आराम करते हैं, चूँकि वो बड़े ठंडे होते हैं। नाग गुंबद के अंदर आ गया। एक जगह चबूतरे की दीवार पर सुराख में से हल्की हल्की रोशनी निकल रही थी। ये सुराख नीचे तहखाने को जाता था। नाग ने सुराख में से झांक कर देखा, ये एक तहखाना था। कोने में लैंप चल रहा था। वही गोरा सिपाही हंटर लिए खड़ा था। औरत जमीन पर पड़ी उसे हाथ जोड़ रही थी और वो उसे मार रहा था। नाग के तन बदन में आग लग गई। कमीना गोरा एक मुसलमान औरत पर यूं जुल्म कर रहा था। औरत बेहद हसीन और नाजुक अंदाम थी। साफ मालूम होता था कि वो शाही खानदान से ताल्लुक़ रखती है। नाग से ये मंजर बर्दाश्त ना हो सका। उसने ये भी ना देखा कि तहखाने को दरवाज़ा किधर से जाता है। वहीं सांप का रूप बदला और सुराख में से गुजरकर अंदर तहखाने की दीवार पर रेंगता हुआ फर्श पर उतर गया। वो अंधेरे में दीवार के साथ साथ रेंगता गोरे फौजी की पुश्त पर आ गया। गोरे को शिकार करना कोई मुश्किल काम ना था। डर था तो सिर्फ इतना कि कहीं वो होशियार होकर तलवार का वार ना कर दे। ऐसी सूरत में नाग के दो टुकड़े हो सकते थे और वो मर सकता था। सिपाही ने औरत को पकड़कर घसीटा और फिर जोर से एक खंडर उसकी पीठ पर मारा। अब तुम्हें सारी जिंदगी मेरी बीवी बनकर रहना होगा। औरत ने रोते हुए कहा, मेरा खुदा गवाह है कि मैं अपने खावंद की बीवी हूँ और मरते दम तक उसी की बीवी रहूंगी। मर जाऊंगी पर किसी गैर मर्द की तरफ आंख उठाकर न देखूंगी। गोरे फौजी ने तैश में आकर जोर से औरत को ठोकर मारी। औरत उलटकर परे जा गिरी। फिर जाने औरत के अंदर कहाँ से ताकत आ गई कि वो तड़प कर उठी और उसने पूरी ताकत से गोरे सिपाही को धक्का दे दिया। वो लड़खड़ा कर गिर पड़ा। जिस जगह गोरा गिरा वहाँ करीब ही नाग सांप की शक्ल में दीवार के साथ लगा बैठा था। बस यही मौका था कि नाग ने अपना फन फैला लिया, जुबान निकाल कर फनकारा और गोरे सिपाही की गर्दन पर बड़े प्यार से डस दिया। गोरे ने तड़प कर सांप की तरफ देखा और तलवार के दस्ते पर हाथ मारा। चाहता था कि तलवार खींचकर सांप के दो टुकड़े कर दे, मगर वो नाग का जहर ही नहीं जो दुश्मन को इतना मौका दे दे। गोरे का हाथ तलवार के दस्ते पर ही पड़ा रह गया और उसकी गर्दन ढलक गई। नाक और मुंह से खून जारी हो गया और जिस्म नीला पड़ गया। नाग तेजी से दीवार पर चढ़कर सुराख में से बाहर आ गया। वो औरत पर अपना असली रूप जाहिर नहीं करना चाहता था। बाहर आकर उसने तहखाने के दरवाजे को जोर जोर से खटखटाया। अंदर से परेशान हाल औरत ने दरवाज़ा खोला। नाग अब इंसान के रूप में था। उसने कहा, बहन मैं मुसलमान हूँ, करीब से गुजर रहा था कि तुम्हारी आवाज़ सुनी, मैं तुम्हारी क्या मदद कर सकता हूँ। औरत ने कहा, भाई जो मदद तुमने करनी थी वो कुदरत ने पहले ही कर दी है। ये जालिम गोरा मेरी इज्जत का दुश्मन था। कुदरत ने एक सांप भेजकर मेरी मदद की। वो देखो इसकी लाश पड़ी है। ठहरो, पहले मुझे शुक्राने के 2 नफल पढ़ लेने दो। उस औरत ने वहीं शुक्राने के 2 नफल खुदा के हजूर अदा किए। अंबर ने पूछा कि वो कौन है और यहाँ कैसे पहुँच गई। औरत कहने लगी, भाई मेरा नाम शहजादी जहाँज़ेब है, मैं शाही ख़ानदान की शहजादी हूँ। ये गोरा हमारे घर में सिपाहियों को लेकर दाखिल हुआ। उन्होंने मेरे घर को लूट कर तबाह कर दिया।
میرے خاوند کو پکڑ کر سپاہی لے گئے اور یہ شخص مجھے زبردستی اغوا کر کے یہاں لے آیا۔ خدا نے میری سن لی اور اس ظالم سے میری عزت بچا لی۔ ناگ نے کہا شہزادی صاحبہ، میں بھی اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ اس نے سانپ کا سبب بنا کر آپ کی عزت بچائی۔ اب آپ یہ بتائیں کہ میں آپ کی کیا خدمت کر سکتا ہوں؟ جہاں زیب شہزادی کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ ارے بھائی، میرا گھر لٹ گیا، خاندان تباہ ہو گیا، نہ جانے میرے خاوند کو ان لوگوں نے کہاں قید میں ڈال رکھا ہے۔ خدا معلوم وہ زندہ بھی ہے یا نہیں۔ میں اب زندہ رہ کر کیا کروں گی؟ کاش یہ سانپ مجھے بھی ڈس لیتا تاکہ اس زندگی سے نجات ملتی۔ ناگ نے کہا شہزادی بہن، آپ کو اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہونا چاہیے۔ جس خدا نے اپنی رحمت سے یہ سبب بتا دیا کہ آپ کی عزت بچا لی، وہی خدا کوئی ایسا سبب بھی ضرور پیدا کرے گا کہ آپ اپنے خاوند سے مل جائیں۔ شہزادی جہاں زیب نے کہا بھائی، خدا تمہاری زبان مبارک کرے، لیکن اس وقت میں کہاں جا سکتی ہوں؟ اس گورے کپتان کے سارے فوجیوں کو معلوم ہے کہ یہ میرے ساتھ یہاں آیا تھا، اور اب اس کی لاش انہیں ملے گی تو میرے خون کے پیاسے ہو کر چاروں طرف مجھے تلاش کرتے پھریں گے۔ پھر آنسو پوچھ کر کہنے لگی تم مجھے میری حالت پر چھوڑ دو بھائی، اپنی جان میرے ساتھ مصیبت میں نہ ڈالو، تم جاؤ، میں یہاں سے نکل کر کسی طرف چل پڑوں گی۔ اگر زندگی باقی ہوئی تو ان ظالموں کے چنگل سے نکل جاؤں گی، ورنہ ان کے ہاتھوں مر جاؤں گی۔ امبر نے شہزادی کے سر پر ہاتھ رکھ دیا۔ نہیں بہن، اگر تم نے مجھے بھائی کہا ہے تو پھر یہ بھائی تمہیں ان ظالموں کے رحم و کرم پر نہیں چھوڑے گا۔ میں تمہاری حفاظت کروں گا، یقین کرو، تم جہاں جانا چاہو گی میں اپنا فرض سمجھ کر تمہیں وہاں پہنچاؤں گا، اور یہ لوگ ہمارا کچھ نہ بگاڑ سکیں گے۔ شہزادی احسان مند نظروں سے ناگ کو دیکھنے لگی۔ ناگ نے مسکرا کر کہا کیا تمہیں مجھ پر اعتبار نہیں بہن؟ شہزادی نے کہا ایسا نہ کبھی سوچنا بھائی، مجھے تم پر پورا پورا اعتبار ہے۔ تو پھر یہ بتاؤ کہ تم کہاں جانا چاہتی ہو؟ شہزادی جہاں زیب نے کہا سب سے پہلے تو میں اپنے خاوند کو اگر وہ زندہ ہے تو قید سے چھڑوانا چاہتی ہوں، اس کے بعد ہمارا اپنے گھر جانے کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ نیپال کی سرحد پر میری ایک خالہ رہتی ہے، میں چاہتی ہوں کہ اگر ایسا ہو سکے تو میں اپنے خاوند کو لے کر نیپال کے سرحدی گاؤں میں اپنی خالہ کے پاس پہنچ جاؤں اور باقی زندگی کے دن اسی جگہ گزار دوں۔ ناگ نے سر پر ہاتھ رکھ کر کہا میں قسم کھاتا ہوں بہن کہ جب تک تمہیں اور تمہارے خاوند کو اگر وہ زندہ ہے نکال کر تمہاری خالہ کے ہاں نہ پہنچا لوں گا، چین سے نہیں بیٹھوں گا۔ اب تم ایسا کرو کہ تم اس جگہ بیٹھ کر میرا انتظار کرو، میں تمہارے لیے کسی محفوظ پناہ گاہ کا بندوبست کر کے واپس آتا ہوں۔ ڈرنا نہیں، بڑے سکون سے دروازہ اندر سے بند کر لو، صبح تک یہاں کوئی پلٹن کا سپاہی اپنے کپتان کی خبر لینے نہیں آئے گا۔ کیا تم تیار ہو؟ ہاں بھائی، میں اسی تہخانے میں تمہارا انتظار کروں گی، شہزادی نے کہا۔ ناگ جانے لگا تو شہزادی نے پلٹ کر پوچھا بھائی تم نے اپنا نام تو بتایا ہی نہیں۔ ناگ نے کہا میرا نام تو کچھ اور ہے، بہرحال تم ناگ کہہ لیا کرو۔ ناگ بڑا عجیب نام ہے، کیا تم مسلمان نہیں ہو؟ ناگ ہنسا۔ الحمدللہ کہ میں مسلمان ہوں، میرا اصلی نام عبداللہ ہے، مگر اپنے دوستوں میں ناگ کے نام سے مشہور ہوں، یہ ہمارا پرانا خاندانی نام ہے۔ اچھا اب میں چلتا ہوں۔ ناگ چلا گیا۔ شہزادی نے تہخانے کا دروازہ بند کر کے اندر سے کنڈی چڑھا دی اور لیمپ دھیما کر کے کونے میں بیٹھ کر ناگ بھائی کی واپسی کا انتظار کرنے لگی۔ اس کے سامنے زمین پر گورے کپتان کی لاش پڑی تھی جو پھولتی جا رہی تھی۔ ناگ گھوڑے پر سوار ہو کر واپس جانا چاہتا تھا، لیکن گھوڑا مرے ہوئے گورے سپاہی کا تھا۔ وہ پیدل ہی کوٹلی میں آ گیا اور سوچنے لگا کہ شاہی خاندان کی باعزت مسلمان شہزادی کے لیے وہ کیا کرے اور اسے کہاں چھپائے تاکہ دو ایک دن میں اس کے خاوند کا سراغ لگا کر ان دونوں کو نیپال کی سرحد کی طرف لے جائے۔ اپنے پاس ایسی کوئی جگہ نہیں تھی، وہ تو خود گوروں میں رہتا تھا۔ ایک دم سے ناگ کو مقبرہ جہاں دار کا خیال آیا۔ یہ ایک اجاڑ مقبرہ تھا جو شہر سے باہر ایک جگہ کھنڈروں میں واقع تھا، یہاں کبھی کوئی نہیں گیا تھا۔ اس مقبرے میں وہ شہزادی جہاں زیب کو کچھ دنوں کے لیے چھپا سکتا تھا۔ ناگ نے اپنا ذاتی گھوڑا استبل سے نکالا، اس پر سوار ہوا اور شہزادی کی بارہ کی طرف آ گیا۔ رات اب کافی گزر چکی تھی، کوئی دم میں صبح ہونے والی تھی۔ ناگ صبح ہونے سے پہلے پہلے شہزادی جہاں زیب کو محفوظ مقام پر پہنچا دینا چاہتا تھا۔ اس کی کوٹلی سے فاصلہ زیادہ نہ تھا، وہ بہت جلد عمارت میں پہنچ گیا۔ گورے کی لاش کو وہیں رہنے دیا اور جہاں زیب کو گھوڑے پر بٹھا کر وہ ہوا سے باتیں کرتا سیدھا اجاڑ مقبرے میں آ گیا۔ یہ ایک ویران جگہ تھی، اسے دیکھ کر کبھی کسی کو خیال بھی نہیں آ سکتا تھا کہ یہاں کوئی انسان رہتا ہے۔ ناگ نے شہزادی کو مقبرے کے تہخانے میں لے جا کر وہاں جگہ صاف کی، دیا جلایا، زمین پر چٹائی بچھائی، سرہانہ وغیرہ رکھا، کچھ کھانے پینے کا سامان بھی وہاں لا کر رکھ دیا اور کہا شہزادی جہاں زیب تم یہاں آرام سے رہو، میں اب تمہارے خاوند کی تلاش میں نکلتا ہوں، مجھے بتاؤ کہ اس کا نام کیا ہے اور اس کا حلیہ کیا ہے۔ جہاں زیب نے کہا میرے خاوند کا نام عزت بیگ ہے اور وہ گورا چٹا گبرو نوجوان ہے، اس کے ماتھے پر دائیں جانب زخم کا نشان ہے۔ ناگ بولا اب تم فکر نہ کرو، اگر عزت بیگ کو انگریزوں نے ابھی تک جانی نقصان نہیں پہنچایا تو میں وعدہ کرتا ہوں کہ اسے تلاش کر کے تمہارے پاس لے آؤں گا، تم فکر نہ کرنا، میں تمہارے پاس صبح و شام دونوں وقت آیا کروں گا اور تمہیں کھانے پینے کی چیزیں دے جایا کروں گا۔ اچھا بھائی، خدا تمہیں اس نیکی کا اجر دے گا۔ ناگ شہزادی کو خدا حافظ کہہ کر چلا گیا۔ صبح ہوئی تو گورے کپتان اور اس کے ساتھیوں کے قتل کی خبر سارے شہر میں آگ بن کر پھیل گئی۔ کئی لوگوں کو گرفتار کر لیا گیا، لوگوں پر اور زیادہ سختی کر دی گئی۔
घाट के करीब से गुजरने वालों की तलाशी ली जाती। नाग पर किसी ने शक न किया, क्योंकि वो तो अंग्रेजों के बहुत काम आता रहा था। नाग ने एक सिख फौजी से मालूम करना चाहा कि शहजादी का खाविंद किस जगह पर कैद है। वो सिख फौजी एक अफसर था और अक्सर कैदी उसी की निगरानी में जिला वतन किए जाते थे या फांसी के तख्ते पर चढ़ा दिए जाते थे। नाग के सवाल पर सिख अफसर ने नाग को घूर कर देखा और कहा, क्यों भाई, तुम क्यों इज्जत बेग का पूछ रहे हो? नाग समझ गया कि जब ये शख्स शहजादी के खाविंद का नाम जानता है तो ज़रूर ये भी जानता होगा कि वो किस जगह पर कैद है। उसने कहा, वो हमारा दुश्मन है। मैं ये जानकर खुश होना चाहता हूँ कि उसे फांसी दे दी गई है। सिख अफसर ने तलवार से ज़मीन की मट्टी कुरेद कर कहा, फांसी उसे अभी नहीं मिली, लेकिन अब मिल जाएगी, क्योंकि उसकी बीवी फरार हो गई है और उसकी वजह से हमारे बड़े कीमती सिपाही हलाक हो गए हैं। हमारे कप्तान साहब को सामने काट लिया है। नाग दिल में हंसा और सोचने लगा कि ऐसे एक अफसर, अगर ज़रूरत पड़ी तो बेटा तुझे भी नहीं छोड़ूंगा। उसने सिख अफसर से पूछा, उसे किसी ऐसी जगह कैद करके तो नहीं डाला जहाँ से वो भी अपनी बीवी की तरह फरार हो सकता है? नाग सिख अफसर से ये मालूम करना चाहता था कि वो कहाँ पर कैद है। सिख उसकी चाल में आ गया, बड़े घमंड से बोला, तौबा करो जी, इज़्ज़त बेग ऐसी जगह कैद है जहाँ से अगर सारी दुनिया के मुसलमान भी मिलकर चाहें तो उसे रिहाई नहीं दिला सकते। नाग ने एक और चाल चली, इसका मतलब है वो ज़रूर दरिया के नीचे किसी तहखाने में कैद होगा। सिख अफसर हंस पड़ा, बस ऐसा ही समझ लो। अच्छा तुम ही बताओ, अगर किसी आदमी को शाही किले की सबसे ऊंची कोठरी में खूनी बुर्ज के अंदर कैद करके बाहर नंगी तलवारों का पहरा लगा दिया जाए तो तुम्हारा क्या ख्याल है, क्या वहां से वो फरार हो सकता है? नाग ने झट कहा, हो सकता है, अगर पहरेदार पहरे वाले किसी वक्त गाफिल हो जाएं। सिख ने कहका लगाया, पागल नौजवान, वहां 24 घंटे पहरा लगा होता है और फिर शाही किले के अंदर कोई चिड़िया भी पर नहीं मार सकती। भला उस खूनी बुर्ज तक कोई कैसे पहुंच सकेगा? नाग हंसकर दूसरी तरफ चला गया। नाग को मालूम हो चुका था कि शहजादी का खामद इज़्ज़त बेग खूनी बुर्ज में कैद है। नाग ने खूनी बुर्ज का नाम बहुत सुन रखा था। यहाँ 2 महीने पहले गोरों ने 100 के करीब मुजाहिदों को कैद करके एक एक करके कत्ल किया था और उनके सर फसीलों से नीचे किले की खाई में फेंक देते थे। उस वक्त से उस बुर्ज का नाम खूनी बुर्ज पड़ गया था। शाम को नाग उजाड़ मकबरे में शहजादी के लिए खाना और कुछ फल लेकर गया तो उसने उसे बताया कि इज़्ज़त बेग को गोरों ने खूनी बुर्ज में कैद कर रखा है और वो उसे फांसी देने की फिक्र में है। शहजादी ने उदास होकर सर झुका लिया। नाग ने उसे हौसला दिया, बहन जहाँसेब, मैंने तुम्हें अपनी बहन कहा है, सबसे पहले खुदा पर भरोसा रखो, उसकी रहमत से मायूस ना हो। उसके बाद मुझ पर यकीन करो कि मैं तुम्हारे खामन को तख्ताएदार से बचा कर ले आने में कोई कसर न छोड़ूंगा। शहजादी बोली, तुम गोरा फौज की पूरी पलटन का मुकाबला अकेले कैसे कर सकोगे? किले के अंदर जाकर खूनी बुर्ज में पहुंचना और फिर जल्लाद पहरेदारों की नज़रों से बचाकर उसे अगवा करना एक नामुमकिन बात नजर आती है। नाग ने कहा, अगर खुदा चाहे तो क्या नहीं हो सकता? खुदा की मदद तुम्हारे पास एक नामालूम अंधेरे तहखाने में भी तो पहुंच गई थी, तो फिर अब भी तुम्हारे खामन को खुदा अगर चाहे तो बचा लेगा। काश ऐसा हो सकता, शहजादी ने कहा। वो अपने खामन की फांसी का सुनकर परेशान हो गई थी। नाग ने उसे हौसला दिया। फिर भी शहजादी को यकीन नहीं आ रहा था कि यह दुबला पतला सा नौजवान उसके खामन को सैकड़ों गोरे फौजियों की आंखों में धूल झोंक कर बचा कर ले आएगा। लेकिन एक बात ज़रूर थी कि शहजादी जहाँसेब को नाग की शख्सियत में एक ज़बरदस्त ताकत महसूस होती थी। उसने ये भी देखा था कि जब नाग उसकी तरफ देख रहा होता है तो आंख नहीं झपकता। नाग में उसे कोई गैर मामूली ताकत का एहसास होता था। फिर भी ये कहना कि वो खूनी बुर्ज जाकर पहरा देने वाले जल्लाद किस्म के गोरा फौजियों को जुल देकर उसके खामिन को मौत के मुंह से बचा कर ले आएगा, शहजादी को एक नामुमकिन सी बात लगती थी। नाग उठकर जाने लगा तो उसने शहजादी से कहा, मैं आज ही खूनी बुर्ज पहुंचकर तुम्हारे खामिन से मिलने की कोशिश करूंगा। इंशाल्लाह कल सुबह मैं आकर तुम्हें कोई ना कोई खुशखबरी ज़रूर सुनाऊंगा। नाग अपनी बारातरी या बारक में आ गया। सारा दिन उसने शाही किले के बारे में सोचते हुए बसर कर दिया। उसने कई एक गोरा फौजियों से जो उसके दोस्त से शाही किले में जाने के बारे में बात की, लेकिन हर एक ने यही कहा कि शाही किले में जाने पर ज़बरदस्त पाबंदी है। कोई सरकारी अफसर या फौजी भी बगैर अशद ज़रूरी काम के अंदर नहीं जा सकता। उसके लिए भी ऐसे पास की ज़रूरत है जिस पर गवर्नर जनरल के अपने दस्तखत हों। हाँ, अगर तुम शाही गार्ड या शाही फौज के आला दस्तों में होते हो किले के अंदर जा सकते थे। नाग सोच में पड़ गया। वो समझ गया कि सीधी उंगली से घी नहीं निकलेगा। वो इंसान की शक्ल में शाही किले के अंदर दाखिल नहीं हो सकता और खूनी बुर्ज में जाना तो और भी मुश्किल बात थी। उसे कोई दूसरा तरीका आजमाना पड़ेगा। रात का अंधेरा चारों तरफ फैल गया। आबादी के मकानों में कहीं कहीं लैंप रोशन हो गए थे। आसमान पर सितारों की नीली रोशनी फैली हुई थी। नाग घोड़े पर सवार होकर बारिक से बाहर निकला। उसने स्याह लिबास पहन रखा था। वो आहिस्ता आहिस्ता दूर होता गया। फिर उसका घोड़ा हवा से बातें करने लगा। दरिया की जानिब से होकर वो शाही किले के अकब में आ गया। यहाँ मौत ऐसी खामोशी छाई हुई थी। दरिया का पानी चुपचाप बह रहा था। नाग घोड़े से उतर पड़ा। घोड़े को उसने इमली के दरख्त से बांध दिया। वो एक पत्थर पर बैठ गया और सोचने लगा कि किस शक्ल में किले के ऊपर पहुंचे। किले की फसील उसके सामने थी।
सिर्फ बीच में दरिया था जो खामोशी से बह रहा था। अब क्या हुआ कि इस इलाके की वीरान झाड़ियों में एक कोबरा सांप रहता था। वो भी सैर करता कराता उस तरफ निकल आया। नाग के हाथ में छोटा सा पत्थर था जिसे वो सोचते हुए इधर से उधर हाथ में लुढ़का रहा था। यूं ही बेख्याली में नाग ने पत्थर उठाकर जोर से परे फेंक दिया। इत्तेफाक से वो पत्थर सीधा कोबरा सांप की दुम पर जा लगा। कोबरा सांप ने जोर से फुनकार मारी और अपना फन गुस्से में खड़ा करके दुश्मन की तरफ लपका। बेचारे कोबरा सांप को क्या खबर थी कि वो किस शख्स पर हमला कर रहा है। कोबरे ने नाग की गर्दन पर वार कर दिया। नाग ने बड़े सुकून से पलटकर कोबरे सांप की तरफ देखा। अब जो कोबरा सांप की आंखें नाग से चार हुई तो उसके जिस्म पर डर और खौफ से लर्जा तारी हो गया। वो थर थर कांपने लगा। उसका फन सुकड़ गया। नाग ने उसे जमीन पर से उठाकर अपने सामने पत्थर पर रखा और कहा, बदबख्त, क्या तुझे मालूम नहीं कि तू जिस शख्स पर हमला कर रहा है वो शीश नाग का भी देवता है? कोबरा सांप ने कहा, ए अजीम देवता, मुझसे भूल हो गई, मुझे माफ़ कर दे, मैं तुम्हारे कदमों पर सर झुकाता हूँ। और कोबरे सांप ने अपना सर नाग के कदमों पर रख दिया। नाग ने कहा, अच्छा, मैंने तुम्हें माफ़ किया। कोबरा सांप ने नाग से पूछा, है अजीम देवता, आप यहाँ किस तरह तशरीफ़ लाए हैं? कोई खिदमत हो तो मुझे बताइए, आखिर हम आपके खादिम यहाँ किस लिए फिर रहे हैं? नाग ने कहा, मैं एक बड़े ज़रूरी काम के सिलसिले में आया हूँ। हाँ, तुम मेरा एक काम करो, दरिया के दूसरे किनारे पर जाओ और किले के ऊपर वाले खूनी बुर्ज में जाकर देखो कि एक खुश शक्ल दराज कद नौजवान कैद में पड़ा है कि नहीं। फिर मुझे यहाँ आकर इतला दो, मैं तुम्हारा इंतज़ार करूँगा। कोबरा सामने झुककर कहा, अभी खबर लाता हूँ हुजूर। और उसके साथ ही वो दरिया में उतर गया। सितारों की रोशनी में नाग उसे कुछ दूर तक देखता रहा, फिर वो गायब हो गया। कोबरा सांप दरिया के दूसरे किनारे पर पहुंचकर किले की दीवार पर चढ़ गया। ऊपर जाकर वो खूनी बुर्ज की तरफ रेंगने लगा। वहां सिपाहियों का सख्त पहरा था। बुर्ज के दरवाजे पर मशरक की जानिब लालटेन जल रही थी और दो गोरे फौजी आमने सामने बंदूकें लिए खड़े पहरा दे रहे थे। कोबरा सांप पीछे से होकर दीवार पर चढ़ गया और रेंगता हुआ खूनी बुर्ज के ऊपर वाले रोशनदान में आ गया। यहाँ से उसने अपना सर अंदर डालकर देखा, एक मिट्टी का दिया जल रहा था। उसकी रोशनी में एक दराज कद गोरा चिट्टा नौजवान दिखाई दिया जिसकी दाढ़ी बढ़ आई थी। चेहरे पर परेशानी थी, फिर भी वो खानदानी मालूम हो रहा था। कोबरा समझ गया कि यही वो नौजवान है जिसके बारे में नाग देवता ने पूछा है। वो वापस हुआ और बुर्ज की गोल दीवार पर से रेंगता हुआ नीचे उतरने लगा। जिस वक्त वो छत पर आया तो नागा एक सिपाही की नज़र उस पर पड़ गई। उसने सांप सांप का शोर मचाते हुए बंदूक का दस्ता कोबरे पर मारा। कोबरा तेजी से एक तरफ हट गया, लेकिन उसका सर जख्मी हो गया और खून बहने लगा। कोबरे ने दीवार से नीचे छलांग लगा दी और दरिया के किनारे झाड़ियों में गिर पड़ा। खून उसके सर से बह रहा था। वो समझ गया था कि उसका आखिरी वक्त करीब आ गया है, मगर वो मरने से पहले नाग देवता तक उसका पैगाम पहुंचा देना चाहता था। कोबरे ने बड़ी मुश्किल से झाड़ियों से निकलकर दरिया तक का फासला तय किया। दरिया के किनारे आकर वो पानी में उतर गया और दरिया के दूसरे किनारे की तरफ तैरना शुरू कर दिया। कमजोरी की वजह से उस पर गशी छा रही थी। दरिया का ठंडा पानी उसे और ज्यादा निढाल कर रहा था। कोबरा बराबर पानी पर तैरते हुए आगे बढ़ता जा रहा था। आखिर वो दरिया के किनारे पहुंच गया। नाग उसी जगह बैठा उसका इंतजार कर रहा था। उसने सांप को आहिस्ता आहिस्ता सर झुकाए रेंगते हुए देखा तो भागकर उसके पास आया। देखा कि सांप के सर से खून बह रहा है और वह शदीद जख्मी है। नाग ने पूछा, ये क्या हो गया कोबरा? कोबरे ने कहा, नाग देवता, बुर्ज पर खड़े गोरे सिपाही ने मेरे सर पर बंदूक का दस्ता मार दिया, लेकिन मुझे खुशी है कि मैंने अपना फर्ज अदा कर दिया। जिस नौजवान की तलाश में आप निकले हैं वो नौजवान खूनी बुर्ज में कैद है। इतना कहकर कोबरा सांप ने सर जमीन के साथ लगा दिया। नाग ने झुककर देखा, वो मर चुका था। नाग को बड़ा गुस्सा आया कि गोरे फौजी ने उसके गुलाम को हलाक कर डाला। उसने दिल में फैसला कर लिया कि वो खूनी बुर्ज के पहरेदारों से कोबरा सांप की मौत का जरूर इंतकाम लेगा। उसने जमीन खोदकर कोबरा सांप को दफन कर दिया और किले के ऊपर वाले खूनी बुर्ज को देखा जो दरिया पार दूर सितारों की रोशनी में धुंधला धुंधला सा नजर आ रहा था। रात गुजर रही थी, वक्त बहुत कम रह गया था। सुबह होने से पहले पहले नाग शहजादी के खामन से मुलाकात करके वापस चला जाना चाहता था। नाग दरिया के किनारे पर एक आकर खड़ा हो गया। उसने आंखें बंद कर लीं, अपने दोनों हाथ फैला दिए जैसे उड़ने लगा हो। फिर एक जोरदार गहरा सांस लिया। दूसरे ही लम्हे नाग एक चमगादड़ बनकर दरिया के ऊपर गौते लगाता हुआ खूनी बुर्ज की तरफ जा रहा था। दरिया पार करके नाग चमगादड़ के रूप में किले की फसील के ऊपर खूनी बुर्ज के रोशनदार में से अंदर दाखिल हो गया। शहजादी का खामंद इज्जत बेग दीवार के साथ टेक लगाए ऊँग रहा था। नाग ने कोठली में फड़फड़ाना और जन्नाटे लगाना शुरू कर दिए। इज्जत बेग की आंख फिर भी न खुली तो नाग कोने में बैठ गया और गहरा सांस भरकर फिर से इंसान की शक्ल में आ गया। उसने इज्जत बेग के करीब जाकर उसके शाने पर हाथ रखकर सरगोशी में कहा, जागो इज्जत बेग, जागो। इज्जत बेग हड़बड़ाकर उठ बैठा और बोला, क्या फांसी चढ़ाने का वक्त आ गया है? नाग मुस्कुराया, नहीं भाई, खुदा के फजल से फांसी का फंदा हमेशा के लिए तुम्हारी गर्दन से दूर हो गया है। मेरे पास वक्त नहीं है। मेरी बात गौर से सुनो। मुझे तुम्हारी बीवी शहजादी जहांजेब ने यहाँ भेजा है। अपनी बीवी का नाम सुनकर इज्जत बेग तड़प उठा।
کیا میری وفادار بیوی زندہ ہے؟ وہ کہاں ہے؟ کس حال میں ہے؟ ناگ بولا آہستہ بات کرو، اگر پہرے داروں نے سن لیا تو مصیبت آ جائے گی۔ سنو، تمہاری وفادار بیوی زندہ اور سلامت ہے اور میرے گھر میں ہے، مجھے تم اس کا بھائی سمجھ لو۔ میں اسے گورا فوج سے بچا کر اپنے گھر لے آیا ہوں، اب میں اس کی طرف سے تمہاری خیریت معلوم کرنے یہاں آیا ہوں۔ عزت بیگ ٹھنڈا سانس بھر کر بولا، اب میری خیریت معلوم کر کے وہ بیچاری کیا کرے گی؟ آج نہیں تو کل گورا فوج مجھے پھانسی پر چڑھا دے گی۔ ناگ نے اسے تسلی دی، گھبراؤ نہیں بھائی، خدا کی مدد سے ہم تمہیں پھانسی کے تختے سے اتار کر یہاں سے دور شہزادی جہانزیب کی خالہ کے پاس نیپال کی سرحد پر لے جائیں گے۔ ہم نے سارا انتظام کر رکھا ہے، اب میں جاتا ہوں، کل اسی وقت آؤں گا، تم تیار رہنا۔ اتفاق سے ان کی آوازیں پہرے داروں کے کانوں تک پہنچ گئیں۔ ایک فوجی گورے نے پتھر کی کھڑکی میں سے منہ ڈال کر کہا، اندر کس سے باتیں کر رہے ہو تم؟ بولو نہیں تو گولی چلا دوں گا۔ عزت بیگ نے کہا، میں تو کسی سے بات نہیں کر رہا، یہاں میرے سوا اور کوئی بھی نہیں۔ پہرے دار نے کہا، میں نے خود ابھی آواز سنی ہے۔ اچھا میں اندر آ کر دیکھتا ہوں، تم جھوٹ بول رہے ہو۔ اور ناگ نے دروازے کا تالا کھولنے کی آواز سنی۔ عزت بیگ نے حسرت کے ساتھ ناگ کی طرف دیکھا اور کہا، بھائی میرے ساتھ تم نے بھی اپنی جان گنوائی۔ ناگ نے مسکرا کر کہا، ایسا نہیں ہوگا میرے بھائی، تم اپنی آنکھیں بند کرو۔ عزت بیگ نے آنکھیں بند کر لیں۔ ناگ نے دیوار کے ساتھ لگ کر گہرا سانس لیا اور چمگادڑ بن کر پھڑپڑاتا ہوا اوپر روشندار کی دیوار سے چمٹ گیا۔ گورا پہرے دار بندوق تان کر اندر آ گیا، اس کے ہاتھ میں لالٹین بھی تھی۔ روشنی میں اس نے دیکھا کہ کوٹڑی میں سوائے عزت بیگ کے اور کوئی نہیں تھا۔ عزت بیگ کے چہرے پر حیرت تھی، اس کی سمجھ میں ابھی تک نہیں آیا تھا کہ اس کا ساتھی اچانک کوٹڑی میں کہاں اور کیسے غائب ہو گیا۔ پہرے دار نے روبدار آواز میں کہا، خبردار، اب اپنے آپ سے بھی باتیں مت کرنا، سمجھے؟ سمجھ گیا حضور۔ عزت بیگ اتنا کہہ کر دیوار کے ساتھ ٹیک لگا کر بیٹھ گیا۔ پہرے دار نے باہر نکل کر پھر سے تالا لگا دیا۔ عزت بیگ آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر کوٹڑی میں دیکھنے لگا۔ اس کا خیال تھا کہ ناگ ابھی وہاں کسی جگہ چھپا ہوگا، مگر تلاش کرنے پر بھی اس کا کوئی سراغ نہ ملا۔ جب وہ تھک ہار کر بیٹھ گیا تو اسے ناگ کی آواز آئی۔ آواز روشن دان کی طرف سے آ رہی تھی، عزت بیگ کل تیار رہنا۔ اور پھر عزت بیگ نے دیکھا کہ ایک چمگادڑ پھڑپڑاتا ہوا روشن دان میں سے باہر اڑ گیا۔ عزت بیگ اور زیادہ حیرانگی میں ڈوب گیا، تو کیا وہ نوجوان چمگادڑ بن کر باہر نکل گیا ہے؟ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ کیا وہ کوئی چھلاوا تھا؟ کیا وہ کوئی بھوت ہے یا کوئی جادوگر ہے؟ اب اسے اپنی زندگی کے بچ جانے کی کچھ امید ہو گئی تھی، کیونکہ جو شخص خود چمگادڑ بن کر روشندان سے باہر نکل سکتا تھا وہ اسے بھی وہاں سے نکال سکتا تھا۔ ناگ چمگادڑ کی شکل میں اڑتا ہوا دریا کے دوسرے کنارے پر آ کر پھر سے اپنی اصلی انسانی شکل میں آ گیا۔ گھوڑے پر سوار ہوا اور اسے دوڑاتا ہوا اجاڑ ویرانے کے مقبرے میں آ گیا۔ جہانزیب شہزادی نے جب سنا کہ اس کا خاوند عزت بیگ ابھی تک زندہ ہے اور ناگ اس سے مل کر اسے تسلی دے کر آیا ہے تو وہ بہت خوش ہوئی۔ اس نے پوچھا، میرے سرتاج کی صحت کیسی تھی؟ کیا وہ مجھے یاد کرتا تھا؟ ناگ نے کہا، وہ بالکل ٹھیک ٹھاک ہے، تمہیں بات بات پر یاد کرتا تھا میری بہن، اور تمہارے بارے میں بہت زیادہ فکر مند تھا۔ جب اس نے میری زبان سے سنا کہ تم خیریت سے اور میں تمہیں دشمنوں کے چنگل سے نکال کر اپنے گھر لے آیا ہوں تو وہ بہت خوش ہوا اور اس نے خدا کا شکر ادا کیا۔ شہزادی نے کہا، میرے بھائی خدا تمہیں اس نیکی کا ضرور اجر دے گا۔ ناگ کہنے لگا، ابھی ہمیں بہت کام کرنا ہے شہزادی بہن، میں کل تمہارے خاوند کو خونی برج سے نکال کر یہاں لے آؤں گا، اس کے بعد ہمارا یہاں سے فرار کا منصوبہ شروع ہوگا۔ شہزادی بولی، اللہ تمہیں کامیاب کرے، کام بڑا مشکل ہے۔ ناگ بولا، اللہ کی رضا شامل ہو جائے تو پھر کوئی کام مشکل نہیں رہتا۔ مجھے یقین ہے کہ میں خدا کی مدد سے تمہارے خاوند کو کل رات صبح ہونے سے پہلے یہاں لے آؤں گا۔ اب تم آرام کرو، میں ابھی تمہارے لیے کھانے کے لیے کچھ پھل اور روٹی لے کر آتا ہوں۔ ناگ اتنا کہہ کر مقبرے سے باہر نکلا اور گھوڑے پر سوار ہو کر اپنی بارک کی طرف روانہ ہو گیا۔ جس وقت ناگ ویران مقبرے کے علاقے سے باہر نکلا تو اسی وقت شہزادی جہانزیب کی تلاش میں نکلا ہوا ایک گورا افسر گھوڑے پر سوار وہاں آ گیا۔ وہ کئی روز سے مفرور شہزادی کی تلاش میں تھا۔ ویران مقبرے کو اس نے دور سے ہی دیکھ لیا تھا۔ اس نے سوچا کہ یہاں سے بھی شہزادی کو تلاش کرتے کرتے چلو۔ انگریز کمانڈر نے شہزادی کو تلاش کرنے والے کے لیے 10,000 روپے کی رقم کا اعلان کر رکھا تھا۔ یہ انگریز افسر انعام کی رقم حاصل کر کے واپس ولایت جانا چاہتا تھا۔ وہ گھوڑے پر سے نیچے اتر آیا۔ اس نے جھک کر دیکھا تو زمین پر گھوڑے کے سموں کے نشان تھے جو مقبرے کی طرف جا رہے تھے۔ وہ سمجھ گیا کہ ضرور دال میں کچھ کالا کالا ہے۔ مقبرے کے باہر آ کر وہ رک گیا۔ شکل سے یہ مقبرہ ایک کھنڈر نظر آتا تھا۔ کسی کو ایک نظر دیکھنے سے کبھی یقین نہیں آ سکتا تھا کہ ایسی اجاڑ جگہ پر بھی کوئی رہتا ہوگا، لیکن چونکہ انگریز افسر کو شک پڑ گیا تھا اس لیے وہ مقبرے کو چاروں طرف سے دیکھنے لگا۔ جھاڑیوں کے پیچھے ایک ٹوٹا ہوا دروازہ تھا جس کی اینٹیں زمین پر گری ہوئی تھیں۔ انگریز افسر نے گھوڑا باہر درخت کے ساتھ باندھا اور خود مقبرے کے اندر داخل ہو گیا۔ نیچے تہ خانے میں جہانزیب شہزادی دری پر بیٹھی ناگ کا انتظار کر رہی تھی۔ اس نے گھوڑے کے ہنونانے اور پھر مقبرے کے فرش پر کسی کے بھاری قدموں کی آواز سنی۔ اس نے سوچا کہ ناگ آ گیا ہے،
لیکن اگر ناگ آتا تو وہ مقبرے کے فرش پر ادھر ادھر ٹہلنے کے بجائے سیدھا نیچے تہ خانے میں آ جاتا۔ یہ ضرور کوئی دوسرا شخص ہے جو اسے گرفتار کرنے آیا ہے۔ جہاں زیب ہوشیار ہو گئی، مگر اس کے پاس کوئی ہتھیار نہیں تھا۔ تہ خانے میں آنے والا اندھیری سیڑھیوں کے منہ پر جھاڑیوں کا ایک چھپر سا رکھ گیا تھا۔ اس کا دل زور زور سے دھڑکنے لگا۔ ناگ وہاں نہیں تھا اور دشمن سر پر پہنچ گیا تھا۔ وہ اکیلی اس کا مقابلہ کس طرح کرے گی؟ اوپر مقبرے انگریز افسر ادھر ادھر چل پھر رہا تھا۔ اچانک اس کی نگاہ خشک جھاڑیوں کے ایک چھپر پر پڑی جو دیوار کے ساتھ لگا دیا گیا تھا۔ اس نے تلوار سے چھپر پرے ہٹایا تو نیچے سے تہ خانے میں جاتی سیڑھیوں کا ایک اندھیرا دروازہ نکل آیا۔ انگریز افسر سیڑھیوں میں آ گیا۔ یہاں تاریکی اور ٹھنڈک تھی۔ وہ ایک ایک قدم کر کے سیڑھیاں اترنے لگا۔ نیچے بیٹھی ہوئی شہزادی نے جب دیکھا کہ کوئی نیچے آ رہا ہے تو ڈر کر کونے میں لگ گئی، مگر خطرہ تو اس کے سر پر آ پہنچا تھا۔ بلا چھپ کر کہاں جا سکتی تھی؟ انگریز افسر تلوار لیے تہ خانے میں آ کر چاروں طرف دیکھنے لگا۔ شہزادی نے غلطی یہ کی تھی کہ دیا گل نہیں کیا تھا۔ اس کی ہلکی ہلکی روشنی میں انگریز نے صاف شہزادی کو کونے کے ساتھ لگے ہوئے دیکھ لیا۔ وہ تلوار سونت کر اس کی طرف بڑھا اور گھرتے ہوئے بولا، آخر میں نے تمہیں ڈھونڈ ہی لیا، اب تم بچ نہ سکو گی۔ میں تمہیں اپنے کمانڈر کے سامنے پیش کر کے 10,000 روپے کا انعام اور تعریفی سند حاصل کروں گا۔ اگر تم نے بھاگنے کی کوشش کی تو میں ابھی تمہارا سر اتار دوں گا۔ تمہارے سر کی قیمت بھی 10,000 روپے ہی مقرر کی گئی ہے۔ شہزادی کا تو رنگ اڑ گیا۔ وہ کیا سوچ کر بیٹھی تھی اور یہاں کیا ہو گیا تھا؟ کاش ناگ وہاں آ جائے۔ انگریز افسر نے کمر کے گرد بندھی ہوئی رسی کھول کر شہزادی کے ہاتھ پیچھے کس کر باندھ دیے اور بولا، چلو میرے ساتھ۔ اس کے ساتھ ہی انگریز افسر نے پھونک مار کر دیا بجھا دیا۔ ناگ بڑی جلدی پھل وغیرہ لے کر واپس آنا چاہتا تھا، کیونکہ اسے معلوم تھا کہ شہزادی بیچاری رات بھر کی بھوکی ہے اور اسے کھانے کی ضرورت ہے۔ چنانچہ اس نے جاتے ہی اپنی بارک سے ٹوکری لے کر اس میں کچھ پھل اور روٹی رکھی اور گھوڑے پر سوار ہو کر واپس مقبرے کی طرف چل پڑا۔ ادھر انگریز افسر شہزادی کو لے کر مقبرے سے باہر نکل کر اسے گھوڑے پر سوار کرانے لگا تو شہزادی نے سوچا کہ کچھ دیر لگا دینی چاہیے تاکہ ناگ کو واپس آنے کا موقع مل سکے۔ چنانچہ وہ بے ہوش ہونے کا بہانہ کر کر زمین پر گر پڑی۔ انگریز نے اسے ہوش میں لانے کی بہت کوشش کی، لیکن شہزادی بے ہوش ہوئی تو ہوش میں نہ آئی۔ وہ اسی طرح زمین پر پڑی رہی۔ دھوپ نکل آئی تھی، جھاڑیوں میں ذرا سایہ تھا۔ انگریز افسر نے سوچا تھا کہ وہ شہزادی کی گردن پر تلوار چبو کر دیکھے۔ اس نے شہزادی کی گردن پر تلوار رکھی تھی کہ شہزادی چیخ مار کر اٹھ بیٹھی۔ انگریز ہنس پڑا، تو تم نے یہ سارا ڈھونگ رچایا تھا؟ شہزادی چاہتی تھی کہ باتیں کر کے کچھ اور وقت ضائع کر دے۔ وہ اس کی منتیں کرنے لگی کہ اسے چھوڑ دے۔ میں تمہیں اپنے محل کے خفیہ خزانے میں لے چلوں گی، جہاں تمہیں اتنی دولت ملے گی کہ تمہاری 7 پشتیں عیش و آرام کی زندگی بسر کریں گی۔ انگریز افسر ہنس کر بولا، کمبخت، تو مجھے اپنے فریب میں نہیں پھنسا سکتی۔ مجھے صرف 10,000 روپے کی ضرورت ہے اور میں تمہیں کمانڈر کے آگے پیش کر کے یہ رقم بڑی آسانی سے حاصل کر لوں گا۔ چلو اٹھو، اگر تم سیدھی طرح میرے گھوڑے پر سوار نہ ہوئی تو میں تمہارا سر کاٹ کر بھی لے جا سکتا ہوں۔ شہزادی بے بس ہو گئی۔ وہ اس کے ساتھ چل پڑی۔ انگریز نے اسے گھوڑے پر سوار کرایا اور خود بھی گھوڑے پر چڑھ بیٹھا اور قلعے کی طرف روانہ ہو گیا۔ ٹھیک اسی وقت ادھر سے ایک اور گھوڑا سوار نمودار ہوا۔ یہ ناگ تھا۔ اس نے ٹوکری گھوڑے کے ساتھ لٹکا رکھی تھی جس میں شہزادی کے لیے پھل اور روٹی تھی۔ ناگ نے دیکھا کہ ایک انگریز گھوڑ سوار کسی عورت کو آگے ڈالے گھوڑے پر لے جا رہا ہے۔ وہ فوراً سمجھ گیا کہ شہزادی پکڑی گئی ہے۔ اس نے بھی گھوڑا انگریز کے پیچھے ڈال دیا۔ انگریز نے بھی ناگ کو دیکھ لیا اور گھوڑے کی رفتار تیز کر دی۔ ناگ کے ذہن میں ایک ترکیب آئی، کیونکہ وہ انگریز اکیلا تھا اور اس کا مقابلہ نہیں کر سکتا تھا۔ اس میں خطرہ تھا کہ وہ شہزادی کا سر کاٹ کر الگ کر دے، چاہے بعد میں خود ناگ کے ہاتھوں مارا جائے۔ اس طرح شہزادی کی جان کو خطرہ تھا۔ اس نے گھوڑے کی باگ دوسری طرف کو موڑ دی اور اسے سر پر دوڑاتا پہلو میں نکل کر ایک جھاڑیوں کے پاس آ کر گھوڑے سے اترایا۔ گھوڑے کو اس نے درختوں میں باندھا اور خود جھاڑیوں میں آ کر بیٹھ گیا۔ دور سے انگریز افسر گھوڑا توڑائی چلا رہا تھا۔ ناگ نے آنکھیں بند کر لیں اور اب جو گہرا سانس کھینچ کر چھوڑا تو وہ ایک طاقتور زرد دھاریوں والا 10 فٹے شیر بنگال کی شکل میں تبدیل ہو چکا تھا۔ جو ہی انگریز افسر کا گھوڑا شہزادی کو لیے اس کے قریب سے گزرا تو گھوڑے نے شیر کی بو سونگ کر جھرجھری لی اور زور سے ہنہنا کر اگلی دونوں ٹانگوں پر کھڑا ہو گیا۔ شہزادی اور انگریز افسر جھاڑیوں میں گر پڑے۔ شیر نے ایک گرجدار دھاڑ ماری اور اچھل کر انگریز افسر پر حملہ کر دیا۔ انگریز افسر خونخوار شیر کو دیکھ کر بھونچکا رہ گیا۔ اس سے پہلے کہ وہ تلوار نکالے، شیر نے اس کی گردن اپنے زرد لمبے دانتوں میں دبائی اور اسے گھسیٹ کر جھاڑیوں میں لے گیا۔ شیر کو دیکھ کر شہزادی بھی بے ہوش ہو چکی تھی۔ شیر نے انگریز کی گردن ادھیڑے ڈالی۔ اب وہ لپک کر واپس شہزادی کے پاس آیا، اسے سونگھا اور گردن جھکا کر زمین پر بیٹھ گیا۔ پھر اس نے آنکھیں بند کر کے گہرا سانس لیا اور دوسرے ہی لمحے وہ پھر سے ناگ کے انسانی روپ میں آ گیا۔ ناگ نے شہزادی کے منہ پر پانی کے چھینٹے مارے۔ اسے بڑی مشکل سے ہوش آیا تو وہ ڈر کر ناگ سے لپٹ گئی۔ ناگ نے اس کے ہاتھ کھول دیے۔ وہ سہم کر کہنے لگی، ہائے یہاں شیر ہے۔ ناگ نے کہا، کہاں شیر ہے؟ شہزادی نے کہا، وہ
वो अंग्रेज़ मुझे तहखाने से अगवा करके ले जा रहा था कि शेर ने हमला कर दिया। वो उसे खींच कर झाड़ियों में ले गया था। खुदा ने मेरी मदद की। नाग शहजादी को उठाते हुए बोला, खुदा अपने नेक बंदों की ज़रूर मदद करता है, चलो वापस मकबरे में चलते हैं। शहजादी बोली, मगर वो अंग्रेज़ वो फिर आ जाएगा। नाग झाड़ियों की तरफ इशारा करके बोला, तुम्हारे दुश्मन की लाश वहाँ पड़ी है, मैं देख आया हूँ। शेर ने उसकी गर्दन चीर फाड़ दी है। हाय मैं मर गई, शेर फिर तो नहीं आ जाएगा। नहीं, नाग ने उसे तसल्ली दी, फिक्र न करो, शेर अब नहीं आएगा। मैंने उसे दरिया की तरफ जाते खुद देखा है। नाग शहजादी को लेकर मकबरे में आ गया। वहाँ उसने शहजादी को नाश्ता वगैरह करवाया और ये कहकर वापस हुआ कि वो आधी रात को उसके खावंद के साथ आएगा। शहजादी डरते डरते कोने में लगकर बैठ गई। नाग ने सीढ़ियों के मुंह पर फिर से खुश्क कांटों वाला छप्पर रख दिया, मगर वो कोई पक्का बंदोबस्त करना चाहता था। वो जाड़ मकबरे के पीछे आकर एक ऐसे गड्ढे के पास बैठ गया जो जंगली घास फूस से भरा हुआ था। यहाँ उसने एक सुराख देखा जो ज़मीन के अंदर चला गया था। उसने सुराख के करीब मुंह ले जाकर हल्की सी सीटी बजाई। 2-3 बार सीटी बजाने के बाद सुराख में से सुर्ख रंग का एक सांप नमूदार हुआ। उसने नाग को देखते ही अपना फन फैलाया और फिर से झुकाकर नाग के कदमों में रख दिया। क्या हुक्म है मेरे आका? नाग ने कहा, देखो सुर्ख नाग, इस मकबरे में मेरी एक बहन रहती है। मैं उसे तेरी पहरेदारी में छोड़े जा रहा हूँ। जब तक मैं ना हूँ उसकी हिफाजत करना। जो शख्स भी उसे अगवा करके ले जाए या मेरे सिवा अंदर दाखिल होने की कोशिश करे, उसे पकड़कर यहीं रखना। सुर्ख सांप ने अपना फन दोबारा ज़मीन पर झुकाकर कहा, यह मेरी खुशकिस्मती है मेरे आका कि आप मुझसे कोई खिदमत ले रहे हैं। जिस तरह आपने फरमाया है ऐसा ही होगा। और नाग घोड़ा दौड़ाता अपनी बारक की तरफ चल दिया। शाम तक नाग सोचता रहा कि किले के खूनी बुर्ज से इज़्ज़त बेग को निकाल कर किस तरह मकबरे में पहुंचाया जाए। आखिर एक तरकीब उसके जहन में आ गई। ये काम ज़रा वक्त तलब था, फिर भी उसने फैसला कर लिया कि वो ऐसा ही करेगा। उसने छावनी की बारकों में घूम फिर कर पता कर लिया था कि किले के कमांडर का नाम ब्रिगेडियर साइमन है। उसकी एक तस्वीर भी नाग ने किताब में से वर्क फाड़ कर हासिल कर ली थी। अब वो रात के अंधेरे का इंतज़ार कर रहा था। जूँ ही शाम के बाद शहर और किले पर रात का अंधेरा छाया और किले की दीवारों पर मशलें जलने लगीं, नाग घोड़े पर सवार होकर अपनी बैरक से निकला और सीधा किले के पास आकर एक जगह रुक गया जहाँ उसे कोई नहीं देख सकता था। यहाँ से उसका असल काम शुरू होने वाला था। दोस्तों, ये कहानी जारी है। इसका अगला हिस्सा नेक्स्ट वीडियो में मुलाहिजा कीजिए, जिसका लिंक इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। नीचे कमेंट में अपने कीमती ख्यालात का इजहार ज़रूर कीजिए और हमारे चैनल हैदर वाइस को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। शुक्रिया।